गिरफ्तार हो गया हूँ। और हुआ ये है कि सारी सूरत मैं आपके सामने रख देता हूँ, क्योंकि जब ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो फिर मैं गिरफ्तार हो चुका होगा, और अगर आप ये वीडियो नहीं देख रहे हैं तो फिर मैं गिरफ्तार नहीं हुआ। गिरफ्तारी की वजह क्या है मैं चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ। जब से रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तब से लेकर अब तक मैं कंटिन्यूसली आपको खबरें दे रहा हूँ। मैंने 4 मरतबा अपनी नौकरी गंवाई है, मुझे बहुत दफ़ा धमकियाँ दी गई हैं, बहुत दफ़ा खतरनाक नताइज के बारे में आगाह किया गया है, बुलवाया गया है, मैं मिलता भी रहा हूँ लोगों से, और लोग इस तरह की अजीबोगरीब चीज़ें कहते भी रहे हैं। हर तरह की कोशिश की गई है, ये भी कहा गया कि आपके केसेस भी खत्म हो जाते हैं, आपके मामला को रिजॉल्व कर देते हैं, आपकी नौकरी का बंदोबस्त कर देते हैं, लेकिन इसके बदले में आप अपना मौक़िफ़ तब्दील कर दें। लेकिन रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद से लेकर अब तक मैंने अपना मौक़िफ़ तब्दील नहीं किया, और अपना मौक़िफ़ ना तब्दील करने की मैंने बार बार सजा काटी। मेरे घर की दीवार की बैक साइड में मेरे अम्मी अब्बू के कमरे के पास लाकर बंदा गोलियां मार मार के इन्होंने मारा, ताकि वो चिल्लाता रहे और हमारे घर के अंदर खौफ फैले। कभी ड्रोन भेज देते थे, कभी मेरा घर गिराने के लिए मशीनें भेज देते थे, हमारा सारा कारोबार बंद कर दिया, मेरे भाइयों को हरासा किया, मुझे हरासा किया, मेरी फैमिली को हरासा किया, और फैमिली को नुकसान पहुंचाने की धमकियां भी मुझे दी गई। और अभी भी जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया तो मुझे पाकिस्तान से बाहर जाना था, और मैंने अपने जाने का प्रोग्राम फौरी तौर पर कैंसिल किया, ये सोच करके पाकिस्तान में हालात कुछ बेहतर हो जाएंगे तो उसके बाद मैं पाकिस्तान से बाहर जाऊंगा। लेकिन बजाय इसके कि कवरेज करने दी जाती, बजाय इसके कि बात करने दी जाती, पूरे पाकिस्तान में इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी गई है। मैं पिछले 2 दिनों से मुख्तलिफ इलाकों में घूमकर अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। कभी कहीं से रिकॉर्ड करते हैं जाके, कभी कहीं रिकॉर्ड करते हैं जाके, अपलोड कहीं और से करते हैं। तो यहाँ पे इंटरनेट की फैसिलिटी भी मौजूद नहीं है, और दरबदर होकर हम अपना काम कर रहे हैं। दरबदर होने की वजह यह है कि हमारे घरों पे छापे मारे जा रहे हैं। मैं और मेरे साथी सिचुएशन को फेस कर रहे हैं लगातार। मेरे घर वालों को हरासा किया गया है, मेरे घर को 2 मरतबा घेरा गया है, और कोशिश की गई कि मुझे अरेस्ट कर दिया जाए। मैं ये चीज़ें इससे पहले वीडियोस में आपको इसलिए नहीं बता रहा था कि और बहुत बड़ी खबरें हैं जिनके बारे में मैं बात कर रहा था। तो मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक रायगढ़ से बाकायदा अहकाम जारी किए गए हैं कि हर हाल में मुझे गिरफ्तार किया जाए, और पाकिस्तान में सोशल मीडिया तो पहले ही बंद है, ये आवाजें जो रह गई हैं उनको भी बंद कर दिया जाए, और जो बोलने वाले का हक है वो छीन लिया है। ये मैं बात करना चाहता हूँ, खबरें देना चाहता हूँ, और फिजिकली तो मैं चीजें नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपना एनालिसिस करता हूँ, खबरें देता हूँ, और मेरा एक मौक़िफ़ है रिजीम चेंज ऑपरेशन के खिलाफ, मेरा एक मौक़िफ़ है बंद कमरों में होने वाले फैसलों के खिलाफ, मेरा एक मौक़िफ़ है एस्टेब्लिशमेंट की सियासत में मुदाखलत के खिलाफ। तो उसकी सजा तो मैं काटता हूँ, और लगातार काट रहा हूँ। पिछले 1 साल से जिस किस्म के हालात का सामना करना पड़ा है, अल्लाह ना करे किसी को ऐसे हालात का सामना करना पड़े। लेकिन एक बात मैं क्लियर कर दूं कि सियासतदानों की, वैसे तो मैंने थोड़े दिन पहले भी ये कहा था, इतनी औकात नहीं होती कि वो इस किस्म की हरकतें करके किसी के लिए ज़मीन तंग कर दें, ना वो ये कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट के और सियासतदानों के इस वक्त मफादात मिले हुए हैं, तो एक दूसरे का बहुत ख्याल भी रख रहे हैं, एक दूसरे की ख्वाहिशात का एहतराम भी कर रहे हैं, और सियासतदान भी सहूलतकार बने हुए हैं। और ये तो बड़ी पुरानी यानी जो जिनको आपका नुक्ता नज़र सूट नहीं कर रहा होता, वो सियासतदान आपको दीवार के साथ लगाना चाहता है, लेकिन उसकी इतनी कैपेसिटी होती नहीं है कि वो ये कर सके। लेकिन जिस तरीके से आजकल एस्टेब्लिशमेंट के और पीडीएम की हुकूमत के ताल्लुकात हैं, तो ये ऐसा करने की कैपेसिटी में आए हुए हैं फ़िलहाल। और मैं अपने मौके पे अभी भी कायम हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट अगर बीच में से निकल जाए तो ये लोग कुछ भी नहीं कर सकते। एस्टेब्लिशमेंट अगर न्यूट्रल हो तो ये लोग कुछ नहीं कर सकते। अब जरा आ जाए मेरी गिरफ्तारी की वजह की तरफ। तो मुझे जनाब गिरफ्तार कर दिया गया है सियालकोट एयरपोर्ट से। मैं ओमान जा रहा था सियालकोट एयरपोर्ट से, और वो मैं इसलिए जा रहा था, एक तो पाकिस्तान के अंदर वीडियो अपलोड करना हमारे लिए चैलेंज बन गया। पुलिस और मुख्तलिफ लोग जो है वो हमारे पीछे लगे हुए हैं, और कुछ कानून नाफिज करने वाले ऐसे इदारे हैं जो यूनिफॉर्म में भी नहीं है, वो भी हमारा पीछा कर रहे हैं। तो मुख्तलिफ किस्म के लोग हर जगह पे हमें ढूंढते फिर रहे हैं। जहाँ जहाँ पे मैं हो सकता हूँ वहाँ पे सूंघा जा रहा है, वहाँ पे चेक किया जा रहा है। और अभी तक तो मैं गिरफ्तार नहीं हुआ जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन जब आप ये वीडियो सुन रहे हैं तो मैं सियालकोट एयरपोर्ट से ओमान जाते हुए गिरफ्तार हो गया हूँ। और उसकी वजह ये है कि मैं बात करना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ। हमने जब मशवरा किया, मैंने अपनी टीम के मेंबर से, बाकी दोस्तों से मशवरा किया, और बहुत सारे लोगों ने मुझे ये मशवरा दिया कि आप बोलना ज़्यादा ज़रूरी है, फिजिकल अपीयरेंस से ज़्यादा ज़रूरी है कि आप बोलते रहें, आपकी आवाज़ पहुँचती है, आपके ज़रिए से खबरें मिलती, आपके ज़रिए से इंफॉर्मेशन मिलती है। ज़्यादा इंफॉर्मेशन के वसूल के लिए आपका बोलते रहना ज़रूरी है। और अगर पाकिस्तान में इसी तरह इंटरनेट बंद रहता है या गिरफ्तार कर दिया जाता है तो फिर आप बोल नहीं पाएंगे।
اور اس کے بعد پروپیگنڈا کیا جائے گا کہ شاید میں گرفتاری اوائڈ کرنے کے لیے پاکستان سے باہر جا رہا تھا. تو پروپیگنڈا وہ لوگ کریں گے جن کا لیڈر پاکستان سے بھاگا ہوا ہے, 4 سال سے واپس آنے کا نام نہیں لے رہا, اس کے بھائی کی حکومت ہے, اس کے باوجود وہ پاکستان واپس نہیں آ رہا. اور جہاں تک گرفتاری اوائڈ کرنے کا معاملہ ہے, تو پچھلی مرتبہ جب ایئرپورٹ سے مجھے روکا گیا تو میں نے خود پوچھا تھا FIA سے کہ کیا مجھے گرفتار کریں گے, تو اس کے بعد پھر مجھے گرفتار کیا گیا تھا. اور میں نے کسی قسم کی مداخلت نہیں کی, بلکہ میں بہت کوآپریٹ کر کے ان کے ساتھ چلا گیا تھا. یہ FIA والے آپ کو گواہی دیں. اور اس کے علاوہ جب پولیس مجھے گرفتار کرنے آئی تو اس پولیس والے نے بھی جس کو میں نے گرفتاری دی تھی, حالانکہ میرے پاس وہاں پہ ضمانت موجود تھی, عدالت نے منع کیا ہوا تھا اسلام آباد کی پریمیسز میں, لیکن مجھے وہاں سے گرفتار کیا گیا. جب مجھے گرفتار کیا گیا, وہ پولیس والا آج بھی گواہی دے گا, اس نے کہا تھا میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے بڑی دلیری سے اور مردانگی سے آپ نے گرفتاری دی, ہمیں ڈر تھا کہ آپ اپنی گاڑی کو لاک کر لیں گے. میری گاڑی جو ہے وہ آرمڈ گاڑی تھی, اگر میں اس کو لاک کر لیتا تو پھر وہ مجھے اس میں سے باہر نہیں نکال سکتے تھے. ان کو اس بات کا خدشہ تھا اور وہاں پہ رش لگ جاتا, لوگ جمع ہو جاتے, ایک تماشا کریٹ ہو جاتا. لیکن میں نے نکل کر گرفتاری دے دی تھی اس وقت بھی. گرفتاری کا مسئلہ نہیں ہے. اور اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں دوبارہ گرفتار ہو چکا ہوں. میرا موقف جو کل تھا وہی آج ہے. میں اپنے موقف سے نہیں ہٹ سکتا ہوں. میرے ملک کا مسئلہ ہے. میرے ملک کا مسئلہ یہ ہے کہ میرے ملک کا فیصلہ میرے ملک کے عوام کریں گے. 23 کروڑ لوگوں کا فیصلہ بند کمروں کے اندر بیٹھے ہوئے چند دماغ نہیں کر سکتے. وہ دماغ کتنے بھی ذہین ہوں, وہ 23 کروڑ لوگوں کی اجتماعی دانش کا مقابلہ نہیں کر سکتے. لہذا پاکستان کے مسائل کا واحد حل الیکشنز کے اندر ہے. اور جتنا عرصہ بھی میں اندر رہوں گا میری آواز آپ کو سنائی نہیں دے گی, اور اسی آواز کو بچانے کے لیے میں پاکستان سے باہر جا رہا ہوں. بالکل ویسے ہی جیسے شہید ارشد شریف پاکستان سے باہر گئے تھے, وہ بھی صرف گرفتاری اوائڈ کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی آواز بند نہ ہو اور وہ اپنی بات کرتے رہے. آپ کو یاد ہوگا ان کی شہادت والے دن سینئر آفیسر نے پریس کانفرنس کی تھی, DGISPR نے اور DGISI نے. انہوں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ اگر ہم چاہتے تو ہم نہ جانے دیتے, تو میں نہیں جا پایا. اس کا مطلب آپ سمجھ جائیں کہ وہ لوگ نہیں چاہتے کہ میں ٹریول کروں. اور میں ایک جرنلسٹ ہوں, بولنا میرا حق ہے. اور میں نے آج تک کوئی ایک جملہ ایسا نہیں بولا جس پہ یہ قانونی طور پہ میرے خلاف کارروائی کرے. میں نے جو بات کی قانون اور آئین کے دائرے کے اندر رہ کر کی ہے. میری بات کسی کو پسند آئے کسی کو نہ آئے. کل تک میری بات کچھ لوگوں کو سوٹ کرتی تھی, آج کچھ اور لوگوں کو سوٹ کرتی. آج پاکستان تحریک انصاف کو سوٹ کرتی ہے, وہ بڑے خوش ہیں. ہو سکتا ہے کل میری بات پاکستان تحریک انصاف کو بھی سوٹ نہ کرے اور وہ میرے سے ناراض ہو جائیں. یہ چلتا رہتا ہے, لیکن صحافیوں کو بولنے کا حق رہنا چاہیے. میں نے تھوڑا سا پہلے ایک تقریر کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ یہ آگ آپ سب کے گھر تک پہنچے گی. میرے گھر تک پہنچی ہے. ہمارا جینا حرام کیا ہوا ہے, ہم دربدر ہوئے ہیں, صرف میں نہیں میری فیملی بھی. اور حالات یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں کہ مجھے پاکستان چھوڑ کر جانا پڑ رہا تھا جس وقت مجھے گرفتار کیا ہوا. اور یاد رکھیے گا میں پاکستان سے 3 مرتبہ پہلے بھی باہر گیا ہوں. ابھی عمرہ کر کے آیا ہوں. مجھے الحمدللہ مجھے ساری فیملی کہہ رہی تھی کہ پاکستان واپس مت آؤ, میں واپس آیا. میں دبئی گیا تھا, مجھے ساری فیملی کہہ رہی تھی پاکستان واپس مت آؤ, میں واپس آیا. میں اکتوبر میں گیا تھا, جب آپ کو یاد ہوگا کہ عثمان بخاری صاحبہ نے اور کچھ لوگوں نے بڑا مذاق بھی اڑایا تھا. مبشر لقمان صاحب میرے دوست رہے ہیں, انہوں نے بھی مذاق اڑایا تھا کہ یہ پاکستان سے باہر کیوں بھاگ گیا. تو میرا 2 دن کا کام تھا, میں واپس آ گیا. اور میرے واپس آنے کے بعد ان کو شرمندگی بھی اٹھانی پڑی. میں ابھی بھی کہیں بھاگ کر نہیں جا رہا, آپ سب کو اچھی طرح جانتے ہیں. میرا پاکستان کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے. میں اس ملک کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا. وجہ صرف اتنی ہے کہ میں بولنا چاہتا ہوں جیسے ارشد شریف بولنا چاہتا ہوں. جب تک زندہ ہوں تب تک بولوں گا, جب تک باہر ہوں تب تک بولوں گا. باہر نکالیں گے پھر بولوں. اب مجھے اندر بند کر دیا ہے, دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے وہ اگر زندگی دے اور مجھے باہر نکالے, آزادی دے, تاکہ آپ میری آواز سنتے رہیں. میری آواز اگر آپ نے سننی ہے تو خاص طور پہ میری ماؤں بہنوں سے اور خواتین سے گزارش ہے کہ وہ میرے لیے دعا کریں.